अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, BNN के प्रोग्राम तौल के बोल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अली बुखारी। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज मजदूरों का आलमी दिन मनाया जा रहा है। गुर्बत, महंगाई, बेरोज़गारी और कम उजरत मजदूरों के लिए बड़े मसाइल हैं। मेहनत कशों के लिए मनाए जाने वाले आज के दिन से मेहनत कश आज भी बेखबर है और अपने बच्चों की रोज़ी रोटी के लिए काम करता है। 1 मई को पाकिस्तान में यौम मजदूर का बाकायदा आगाज़ 1973 में शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में हुआ। मुल्क भर के छोटे बड़े शहरों में तकरीबात, रैलियों का इनकाद किया जाता है। इस वक्त हमारे साथ फ़ोन लाइन पर मौजूद है आल पाकिस्तान मुस्लिम लीग के मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात इरफान मेमन साहब। आइए उनसे जानते हैं कि उनका लेबर डे के हवाले से क्या पैगाम है। जी इरफान साहब। जी अस्सलाम वालेकुम अली, बहुत शुक्रिया कि इस अहम दिन में आपने मुझे मौका दिया अपना पॉइंट ऑफ व्यू देने का। इस पे तो कोई शक नहीं है कि 1886 से ये सिलसिला शुरू हुआ शिकागो की उन शहादतों से, जहाँ पे उन लेबर तबकों ने शहादतें दी, और वो शहादतों के सिलसिले से शुरू हुई कहानी आज तक हम इस दिन को बहुत ही इज्जत और एहतराम के साथ और एक इज़हार यकजहती होती है। मगर दुनिया में अगर देखा जाए तो दुनिया में इस तबके के लिए बहुत काम किया जाता है। वहाँ की जो सोशल एक्टिविस्ट होते हैं या गवर्नमेंट होती है, वो उनके आम अमीर जो गरीब तबका होता है उसके लिए बहुत एनवायरनमेंट क्रिएट करते हैं, उनके रहने के लिए, उनके खाने के लिए, उनके पीने के लिए, उनके प्रॉब्लम्स को एड्रेस करते हैं। मेरे कहने का मकसद ये है। मगर आज अगर हम पाकिस्तान में बात करें तो पाकिस्तान में इस वक्त गरीब तबका आज भी उनका जो स्पेशल डे आज 1 मई है, वो आज भी अपने घर से मजदूरी के लिए निकले हुए हैं, क्योंकि जब वो मजदूरी करेंगे तो 2 पैसे घर में लेके जाएंगे और अपने घर में अपने बच्चों को उनके प्रॉब्लम्स को हल करेंगे। पाकिस्तान में बदकिस्मती इसलिए हम ये कहना पड़ेगा कि उनके लिए खातिर ख्वाह कोई काम आज तक नहीं किया गया। कुछ हुकूमतों ने किए, मगर कुछ हुकूमतों को अगर देखा जाए तो मुश्किल हालात से गुजर रहे। जनरल मुशर्रफ साहब के दौर की बात की जाए तो उस दौर में एक मजदूर बहुत खुश था। एक आम तबका जो गरीब तबका था वो अपने घर फर्स्ट क्लास बेहतर तरीके से अपनी जिंदगी और अपना चूल्हा जलाता था। मगर आज के इस मुश्किल हालात से जो हम गुजर रहे हैं, वहां मैं यही कहूंगा, मुझे अल्लामा इकबाल के वो अशार याद आते हैं कि उठो मेरी दुनिया के गरीबों को जगा दो, खाके उमरा के दरो दीवार हिला दो, सुल्तानी जमूर का आता है जमाना, जो नक्श कहन तुमको नजर आए मिटा दो, जिस कैद से दहकान को मुयस्सर नहीं रोजी, उस खेत के हर खोशाए गंदुम को हिला दो, उठो मेरी दुनिया के गरीबों को जगा दो। तो मैं यहाँ पे यही कहना क्या बात है इरफान साहब, आपने तो माशाल्लाह बड़ी खूबसूरत अक्कासी की है आज के पाकिस्तान के मजदूर की, जो आज भी बेखबर है। जो आज भी बेखबर है, देखें उसकी बेखबर की वजह, उसकी जिम्मेदारी आज के हुक्मरानों को लेनी होगी। आज के हुक्मरान इस बात के जिम्मेदार हैं। देखिए एक आम तबका जो होता है, देखिए गरीब तबका अब दुनिया में भी होता है, ऐसा नहीं कि गरीब सिर्फ पाकिस्तान में होते हैं, पूरी दुनिया में गरीब होते हैं। छोटे लोगों के लिए उनकी हुकूमतें एक ऐसा काम करके देती है कि उनकी जॉब्स के लिए, उनके रहने सहने के लिए, उनके खाने पीने के लिए एक बाकायदा बजट होता है, और उस बजट के जरिए उनको एकोमोडेट किया जाता है। बदकिस्मती से पाकिस्तान का तो मिडिल क्लास इस वक्त इतना परेशान है, तो आम तबका जो ग्रास रूट का है वो किस हालात से गुजर रहा होगा वो आप भी समझते हैं। आप ये देखें कि कितनी बड़ी बदकिस्मती है कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त की मौजूदा हुक्मरान की बात की जाए तो आटे की जो इन्होंने जो इस वक्त तशहीर की थी, जो आटे के लिए जो इन्होंने एक अपना जमहूरी एक काम शुरू किया था कि वो पब्लिक में अपना कोई एक मकाम बना लेंगे, वहां पे शायद खाका नबासी जो इसी हुकूमत का वजीर आजम है, वो कहता है कि 20 अरब की धांधली और दो नंबर काम उसमें हुआ है, और वो पैसा जो है उसके अंदर जो है करप्शन हुई है। तो जब आप गरीबों के पैसों में करप्शन करेंगे, उनके पैसों के अंदर आप अपना जेब भरेंगे, तो वो मुल्क कैसे तरक्की करेगा, उस मुल्क का किसान कैसे अपनी जरूरतों को पूरा करेगा, उस मुल्क का मजदूर कैसे अपने घर अपनी रोजी लेके जाएगा। तो मेरे ख्याल से हम सबको बैकअप कॉल की जरूरत है, हम सबको मिलकर इस मुल्क काम करने की जरूरत है, इस मुल्क के मजदूरों के लिए काम करने की जरूरत है, इस मुल्क के गरीब तबके के लिए काम करने की जरूरत है। देखिए जनरल मुशर्रफ साहब का जो दौर था, उसमें समझने की बात है कि वो दौर क्यों इनकलाबी दौर था। इसलिए दौर इनकलाबी था कि उन्होंने अपने दौर के उन अमीर लोगों को मजबूत करके उनके जरिए गरीबों को रोजगार देके उनके चूल्हों को बुझने नहीं दिया, और फिर 60 रुपए पे डॉलर पे भाव रख के उनकी तमाम तर जरूरतों को, आप वो रेट देखें कि जो उस वक्त के रेट थे, उस वक्त चीनी का रेट देखें, आटे का रेट देखें, उन तमाम जरूरत की जो चीजें जो उस वक्त के गरीब तबके के लिए थी,
اس کے لیے جنرل مشرف صاحب کا جو دور تھا وہ انقلابی دور تھا. آج وہ بالکل بالکل انقلابی دور تھا, سب نے دیکھا وہ کہ مجھے جنرل مشرف صاحب کا دور چاہیے. آج وہ ہمارے درمیان نہیں ہے, اللہ انہیں کروٹ جنت نصیب کرے. مگر موجودہ صورتحال میں میں سمجھتا ہوں کہ یہ ساری ذمہ داری حکمرانوں کی ہے کہ لیبر طبقہ جتنا حد تک پریشان ہے اس وقت پاکستان میں, میرے خیال سے ہم سب کو اور موجودہ حکومت کو یہ ہوش کے ناخن لینے چاہیے کہ آج خودکشیاں کر رہے ہیں لوگ. آج فیصل آباد کے اندر فیکٹریاں بند ہو چکی ہیں, انڈسٹریاں بند ہو جائیں گی, مزدور کہاں جا کے کام کرے گا؟ تو میرے خیال سے علی بھائی یہ اس وقت لمحہ فکری ہے کہ ہماری لیبر اس وقت بہت زیادہ پرابلم میں, مزدور طبقہ بہت پرابلم میں, اور میں سمجھتا ہوں کہ موجودہ حکومتیں خود بھی پرابلم میں ہیں. انہیں یہی نہیں سمجھ میں آ رہی کہ وہ ملک کے اندر آخر آنے کے بعد وہ کیا کرے کہ جس سے ان کے وہ کرپشن چھپ جائے اور لوگ ان پہ بھروسہ کر لیں, جو کہ ناممکن ہے. عرفان صاحب, اس کو آپ نے بہت اچھا پیغام دیا ہے. یہ بتائیے گا کہ پی ڈی ایم اور پی ٹی آئی کی مذاکرات کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ کیا یہ کامیاب ہوں گے؟ کیا الیکشن 14 مئی کو یا اس سے آگے ہو سکتے ہیں؟ کیا یہ سال الیکشن کا سال ہے؟ دیکھیں, یہ بات تو کہنی پڑے گی کہ آئین کا جو ہے, اگر پاکستان میں پوری دنیا کے اندر قانون ہوتا ہے, آج پوری دنیا آپ کی طرف دیکھ رہی ہے اور آپ کی جگ ہسائی ہو رہی ہے. آج امریکہ کے, آپ نے کل کے بیان کو دیکھا ہوگا جو انہوں نے کہا ہے کہ جمہوریت جو ہے وہ ہم جمہوریت کے ساتھ ہیں پوری دنیا, اور آپ کی سپریم کورٹ کے آرڈر کو اگر آپ نہیں مانیں گے اور آئین ہی توڑ دیں گے, جب ملک میں آئین ہی نہیں ہوگا تو پھر تو جو مضبوط ترین ہوگا, جو مائٹ از رائٹ والی کہانی آ گئی. تو میں سمجھتا ہوں پی ڈی ایم کو تو میں کہتا ہوں یہ پگلے دیوانے اور مستانے. میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی اپنی جگہ پہ اور یہ پگلے دیوانے مستانے اپنی جگہ ہے. اس ملک کا حل میں کسی صورت میں یہ پارلیمانی نظام کو نہیں سمجھتا. میں سمجھتا ہوں اس ملک کو پریزیڈنشل سسٹم دیا جائے تاکہ اس ملک کے ایشوز کو ایک لمبی اننگ کھیل کے ایڈریس کیا جائے. یہ لوگ تو آزمائے ہوئے ہیں, آپ اور میں پچھلے 75-77 سال کی تاریخ کو اگر دہرائیں تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے اس ملک کو صرف اور صرف نقصان پہنچا کے اپنی تیجوریاں بڑھی ہیں. ان کے دور میں ان کی گروتھ 22% ہے, 22, اور ہمارے ان کے دور میں حکومت کی جو 2200% گروتھ کے بعد ان کے حکومت میں جو پاکستان کی گروتھ ہے وہ 2.25%. تو آپ یہ سوچ لیں کہ جو اپنے دور میں اپنی گروتھ 2200% پہ لے کے جا سکتے ہیں اور انہی کے دور میں پاکستان کی گروتھ 2.25%, تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ان سے کوئی پاکستان کا حل ہم سمجھتے ہیں کہ نکل سکتا ہے. ناممکن بات ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ مذاکرات ناکام ہوں گے, اور میں سمجھتا ہوں کہ آگے اداروں کو جو اس وقت سب سے زیادہ, دیکھیں اگر کسی بھی ملک کو کمزور کرنا ہو تو آپ اس کی قوم کو اس کے اداروں سے لڑا دیں. آج ادارے کمزور ہیں, میں سمجھتا ہوں اداروں کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. ملک میں ایک بہترین پریزیڈنشل سسٹم کی ضرورت ہے, اور پاکستان کے اندر لا اینڈ آرڈر نہیں ہوگا, قانون کا جو ہے اس وقت اگر اس طریقے سے قانون کو آپ اپنے پاؤں کے تلے رون دیں گے تو آپ کیسے اس ملک کو ترقی کی طرف لے جائیں گے؟ آج آئی ایم ایف کی شرطیں دیکھیں بڑھتی جا رہی ہیں کیونکہ کریڈیبلٹی نہیں ہے. اس ملک کو دو چیزوں کی ضرورت ہے, اس ملک کو کریڈیبلٹی کے ساتھ فلیکسیبلٹی کی بھی ضرورت ہے. یہ دونوں چیزوں کے ساتھ اگر آگے بڑھی جائے اور لیڈرشپ آ جائے تو اس ملک میں کس چیز کی کمی ہے؟ اس ملک میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں پاکستان کے اندر 60% آپ کی جو یوتھ ہے وہ 35%, 30 سال اور 35 سال کی عمر کے نیچے ہیں. تو یہ ان کا فائدہ اٹھانا چاہیے. یہ ٹیلنٹ ملک سے باہر جا رہا ہے اس لیے کہ آپ ان کو انوائرمنٹ نہیں دے رہے. تو میری تو اس میں یہی بات ہوگی کہ ہوش کے ناخن لینے چاہیے اس سے پہلے کہ وہ وقت چلا جائے کہ پھر ہم یہ سوچیں کہ کاش کہ ہم یہ کر لیتے. بالکل بالکل آپ نے بجا فرمایا. اسی طرح ہے کہ عرفان صاحب, ملک کے اندر آپ کے مطابق کوئی لا اینڈ آرڈر نہیں ہے. پرسوں کی جمعے کی رات کی بات دیکھ لیں کہ پرویز لائی صاحب کے گھر پہ پولیس نے آپریشن کیا. اس کے متعلق آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کیا یہ کوئی انتقامی کارروائی ہے؟ پولیس نے آپریشن نہیں کیا, وہ آپریشن پولیس نے نہیں کیا میری نظر میں, کیونکہ دیکھیں ایک ملک کا انٹیریئر منسٹر کہہ رہا ہے کہ مجھے تو ٹی وی کے ذریعے پتا چلا, وہاں کا جو اس وقت نگراں وزیر اعظم ہے وہ مدینہ میں بیٹھ کے کہہ رہا ہے کہ میں انکوائری لے رہا ہوں کہ کس نے یہ کیا. آپ ایک سابقہ وزیر اعلیٰ کے گھر پہ ان کی گھروں کی نہ چار دیواری کا نہ خیال کر کے ان کی فیملیز کو ان کو کس طریقے سے یہ چیزیں پوری دنیا نے دیکھی کہ ایکس وزیر اعلیٰ کو, پنجاب کے اتنے بڑے صوبے کے وزیر اعلیٰ کو کس طریقے سے اس کی فیملی کو اور جس طریقے کے حالات وہاں پیدا کیے, کہ میں سمجھتا ہوں وہ پولیس نہیں تھی, وہ
کچھ ایسے لوگ تھے انتشار پھیلانے کے لیے آئے تھے. یہ قانون ہوتا ہے کہ کوئی آرڈر نہیں, کوئی اریسٹ آرڈر نہیں, کوئی ایف آئی آر جو تھی اس پہ ضمانت لے چکے تھے وہ, تو پھر ایسے صورتحال میں یہ ملک کیسے چل سکتا ہے؟ یہ تو ہم بالکل ایک اندھیرے کی طرف جا رہے ہیں, اور یہ اندھیرا میرے خیال سے ان لوگوں کے لیے اور پوری قوم کے لیے سوالیہ نشان ہے. ہم سب کو ایک اچھے اجالے کی ضرورت ہے, اور وہ اجالا کیا ہے؟ وہ اجالا یہ ہے کہ ہمیں اپنے ڈرائنگ روم سے باہر نکلنا ہوگا, ہمیں اپنے ڈرائنگ روم سے باہر آ کے ان کے گرے بانوں کو پکڑنا ہوگا, تب جا کے ہمیں اپنے انصاف کی طرف ہمیں آگے بڑھنے میں موقع مل سکتا ہے. دیکھیں, آپ جب ظلم بڑھتا ہے تو پھر ختم ہو جاتا ہے, اور یہ جو حالات پیدا کر دیے گئے ہیں اس میں میرے خیال سے آج آپ دیکھیں کہ ریسٹورینٹ میں کھانے کے لیے جب جاتے ہیں لوگ تو بیچارہ عام طبقہ جو ہے وہ اب حملہ کرنا شروع کر دیا انہوں نے. اسٹریٹ کرائم بڑھ چکی ہے, جو اسٹریٹ کرائم جو بندوق اٹھا کے وہ اسٹریٹ کرائم کر رہا ہے, آپ ذرا اس کے پیچھے دیکھیں کہ کیا موروکات ہیں. اس کے پاس اس کی بچی کے پیسے نہیں ہیں فیس کے, اس کے دوائیوں کے پیسے نہیں ہیں اس کے ماں باپ کے لیے. تو ایسے حالات میں اس قسم کے حالات پیدا ہوں گے, اور آج دن بدن یہ چیزیں بڑھتی جا رہی ہیں. تو میرے خیال سے بڑا کیٹیگوریکلی یہ بات کلیئر ہے کہ قانون کا کوئی بھی یہاں پہ نہ کوئی, کہتے ہیں نا کہ بالکل کوئی نظر ہی نہیں آ رہا قانون, جس کی جو مائٹ از رائٹ والا قانون نظر آ رہا ہے, جو کہ بالکل ممکن نہیں ہے. ہمارے اداروں کو آنکھ کھولنی چاہیے. یہ ملک بڑی مشکلوں سے اور بہت تکلیفوں سے حاصل کیا گیا. اس ملک کے جو عام عوام ہے اس وقت جولی اٹھا کے دعا کر رہی ہے کہ ہمارا کوئی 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 سہارا بنے, یعنی کہ لیڈرشپ ہی موجود نہیں ہے. آپ کا ملک بغیر لیڈر کے چل رہا ہے, اور پھر آپ کی اداروں کو جس طریقے سے اس وقت باتیں کی جا رہی ہیں اداروں کے بارے میں انٹرنیشنلی اور ڈومیسٹکلی, جو بھی لوگ اس کے پیچھے جو کار فرما ہے اور جو باتیں کر رہے ہیں اداروں کے بارے میں, دیکھیں اگر کمزور باتیں ہوں گی تو ادارے ہماری ریڈ لائن ہے. اگر ادارے کمزور ہوئے تو ملک تباہ ہو جائے گا, ملک ختم ہو جائے گا. جو شہادتیں اس وقت بارڈر پہ کھڑے ہو کے وہ نوجوان دے رہا ہے, اس کے چیف کے بارے میں اگر اس طریقے کی باتیں آئیں گی سامنے تو آپ بتائیں کہ وہ اس کی جو فیملی ہے جو قربانیاں دے رہی ہے اپنی نوجوان نسل کا, وہ میرے خیال سے اس کے لیے بہت بڑا سوالیہ نشان. یہ بتائیے گا کہ ماضی میں ایک بڑی پارٹی, مطلب کہ سابق صدر جنرل پرویز مشرف صاحب کی پارٹی ایک مضبوط پارٹی تھی, جو کہ اس مرتبہ الیکشن کمیشن نے ان کا انتخابی نشان جو ہے نا آزاد امیدواران کو الاٹ کر دیا ہے. اس پہ آپ کی پارٹی کا کیا موقف ہے, پارٹی کیا کرے گی؟ دیکھیں, میں آپ کو بتاؤں کہ جنرل مشرف صاحب کا جو دور تھا, 77 سالہ تاریخ اگر پاکستان کی اٹھا لی جائے تو وہ واحد دور تھا کہ جس کے اندر قانون کی حکمرانی تھی. پاکستان میں ایک ٹیکسٹائل سیکٹر, کنسٹرکشن سیکٹر اور تمام سیکٹر ترقی کر رہے تھے, فیکٹریاں بڑھ رہی تھی, انڈسٹریاں لگ رہی تھی, آپ کے ڈیمز بن رہے تھے, روڈز بن رہے تھے. آپ کے دیکھیں کہ لوکل باڈی الیکشنز کر کے گراس روٹ تک آپ کے جو معاملات تھے وہ آپ کے دروازے کی دہلیز تک پہنچائے گئے. تو وہ دور انقلابی دور تھا. آج اسی مرد مجاہد, اسی جو ہمارے ملک کا ہیرو تھے, جنہوں نے اس ملک کے لیے 4 جنگیں لڑی, جنہوں نے اس ملک کو ہر برے وقت کے اندر جو برے سے برا وقت تھا اس سے نکال کے لون فری فائنینشلی اسٹیبل پاکستان بنایا, آج اس کی پارٹی کو پچھلے 13-14 سال سے تکلیف سے گزارا جا رہا ہے. کسی صورت میں ہمیں موقع نہیں دیا جا رہا کہ ہم وہاں پاکستان میں سیاست کے اندر اپنا قدم رکھیں. میرے خیال سے اس وقت سب سے زیادہ اہم چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو اس وقت جنرل مشرف صاحب کی پارٹی کو جن کا لوگو سسپینڈ کیا گیا پہلے, اور میں اس کو باقاعدہ کراچی سے اسلام آباد جا کے ان تمام چیزوں کو ایڈریس کرتا رہا. انہوں نے جب بھی بینچ نے ہمیں بلایا ہم نے اس کے سامنے حاضری دی, ان کے سامنے تمام تر جو ڈاکومنٹ اس کو سسپینڈ کرنے کی وجہ کیا بنی ہے؟ ان کی وجہ صرف یہی ہے کہ وہ کسی صورت میں جنرل مشرف صاحب اور اس کی پارٹی کو مضبوط ہونے نہیں دینا چاہتے. وہ یہ سمجھتے ہیں کیونکہ ہمارے پاس سلوشن ہے, ہم نے اس ملک کی تمام تر ایشوز کو ایڈریس کیا. جنرل مشرف صاحب جو ان کی جو لیگیسی تھی, جو ان کی, وہ آج پاکستان کو فکر مشرف کی ضرورت ہے, کیونکہ ان کا دور ایک ایسا دور تھا, انقلابی دور تھا. اور آج الیکشن کمیشن کے اندر میں پریس کانفرنس بھی کرنے جا رہا ہوں, اور الیکشن کمیشن بھی میں نے باقاعدہ جو ہے اپنی جو ہے نوٹس بھیجا ہے میں نے کہ بھائی یہ جو چیزیں آپ نے کی ہیں یہ انلیگل ہے. کسی صورت میں بھی آپ کسی پارٹی کا سلوگن, ان کی پہچان بغیر پوچھے
बगैर किसी लीगल नोटिस के आप कैसे हटा सकते हैं? जनरल मुशर्रफ साहब की तबीयत खराब होने की वजह से हमारी पार्टी के इंट्रा पार्टी इलेक्शंस नहीं हुए थे। हमारी पार्टी के कुछ जो वफादारियां थी उन्होंने लोगों ने चेंज करके दूसरी पार्टियों में चले गए, तो हमें मुश्किलात से गुजरना पड़ा है। इसलिए हमारी इंट्रा पार्टी इलेक्शन ड्यू है। हमने उनको कहा है कि हम इंट्रा पार्टी इलेक्शन आपको करके देते हैं, मगर आप हमारा जो सस्पेंड किया हुआ जो हमारा स्लोगन था, जो हमारा सिंबल था, जो हमारी पहचान थी शाहीन, उसे आप किसी आजाद उम्मीदवार को दे के आपने ना सिर्फ पाकिस्तान के कानून की जो है धज्जियां उड़ाई हैं, बल्कि इलेक्शन कमीशन को पहुंच के नाखून लेने चाहिए और शर्म आनी चाहिए कि इन हालात के अंदर जब जनरल मुशर्रफ साहब आज हमारे दरमियान मौजूद नहीं है, उनकी पार्टी का जो सिंबल है उसको सस्पेंड तो पहले किया, बाद में किसी और पार्टी को देके मेरे ख्याल से ये इन्होंने बहुत ज्यादा की। अगर इंट्रा पार्टी इलेक्शन के बाद भी इलेक्शन कमीशन आपका स्लोगन या इंतखाबी निशान अलॉट नहीं करता, बहाल नहीं करता, तो इसमें APML क्या करेगी? APML का क्या किरदार होगा? देखिए, APML तो एक ही काम कर सकती है कि वो रोडों पे आके अपना आवाम के सामने जाके अदलिया को और पाकिस्तान के कानून के ही दरवाजे खटखटा सकती है। देखें, हमारी पार्टी इस वक्त एक समझ लें कि एक ऐसी पार्टी है कि जो कि एक नई पार्टी है। जनरल मुशर्रफ साहब को शुरू से लेकर आखिरी तक अभी तक कोई काम नहीं करने दिया गया, हमें फ्रंट फुट से खेलने ही नहीं दिया गया इस पार्टी का। तो जाहिर बात है कि हमारी पार्टी के अंदर इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है उसमें बहुत कमजोरियां हैं, मगर उस कमजोरी को दूर करने का मौका ही नहीं दिया जा रहा। हमें इंट्रा पार्टी इलेक्शन तो हम उस सूरत में करेंगे जब हमारा सिंबल हमारे पास होगा। हम एक सिंबल की शक्ल दिखा के ही अपना इलेक्शन लड़ सकते हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये इलेक्शन कमीशन की तरफ से और मौजूदा हुकूमत की तरफ से मैं समझता हूं कि बहुत ही गैर जिम्मेदाराना फैसला है, और इसे मेरे ख्याल से इंशाल्लाह ताला मुझे पूरी उम्मीद है कि मैं सुप्रीम कोर्ट तक जाऊंगा। अगर मुझे अगर इंसाफ नहीं मिला तो मैं पूरी कौम के सामने भी जाऊंगा, आवाम के पास भी जाऊंगा, और मैं सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा भी खटखटाऊंगा। अगर आपका ये स्लोगन बहाल होता है तो क्या APML आइंदा इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेगी, अपने उम्मीदवार खड़े करेगी? बिल्कुल करेगी, क्यों नहीं करेगी। हमारा बिल्कुल एक कानूनी हक बनता है कि हम इस मुल्क के जो है मुश्किल हालात के अंदर माजी में भी हमने इसी विजन के साथ 14 रुकनी कैबिनेट से इस मुल्क को 99 से लेकर 2002 तक जनरल मुशर्रफ साहब ने अपने विजन के जरिए इस मुल्क को 9/11 को भी फेस किया और इस मुल्क को लोन फ्री फाइनेंशियली स्टेबल पाकिस्तान बनाया। किसी और लीडर ने बनाया? फिर हमारा ही जो स्लोगन है सबसे पहले पाकिस्तान के नारा जनरल मुशर्रफ साहब ने ही नारा लगाया, किसी और पार्टी ने नहीं लगाया। और ना सिर्फ नारा लगाया बल्कि पाकिस्तान को लोन फ्री फाइनेंशियली स्टेबल पाकिस्तान भी बनाया। और जाते वक्त उन्होंने ये भी कहा कि इस मुल्क का खुदा ही हाफिज है, क्योंकि उन्होंने ये वर्ड इसलिए कहे थे कि उन्हें ये पता था कि ये नाहिल और नालायक लोग इस मुल्क का दिफा नहीं कर सकते, क्योंकि इनका पेट जो है मेरे ख्याल से पता नहीं कब बढ़ेगा। इतना करप्शन करने के बाद, इतनी करप्शन के सारे आप सबूत मिलने के बाद फिर भी अगर हम समझते हैं कि हम इनसे कोई उम्मीद रख सकते हैं तो मेरे ख्याल से ये बदकिस्मती होगी हमारी पूरी कौम की। हमें एक फ्रेश लीडरशिप की जरूरत है, एक बेहतर लीडरशिप की जरूरत है, और प्रेसिडेंशियल सिस्टम ही पाकिस्तान को सूट करता है। तो मैं समझता हूँ कि अगर हमें मौका मिला ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग को तो इंशाल्लाह ताला हम जरूर अपना किरदार अदा करेंगे। आखिरी सवाल है कि अगर APML को मौका मिलता है तो माजी की तरह आपका सबसे पहले पाकिस्तान की बेहतरी के लिए क्या इकदाम होगा? आपकी हुकूमत क्या करेगी? मेरा सबसे पहला काम ये होगा कि जो जनरल मुशर्रफ साहब का विजन था, जनरल साहब का विजन क्या कि आप अपनी बिजनेस कम्युनिटी को मजबूत करें, आप अपनी मजबूत करके उनके ग्रास रूट, उनके जरिए जॉब्स क्रिएट करें, उनके जरिए ग्रास रूट तक ये जो आपका बल्दियाती निजाम है उसको मजबूती के साथ नाफिज करें, उसको मजबूत करें, और उसके जरिए लोगों की दहलीज तक उनके इश्यूज को हल करें। जब आपका बिजनेसमैन मजबूत होगा तो आपकी लेबर भी मजबूत होगी। और आज का 1 मई के हवाले से भी ये मैसेज है कि मेरा कि गवर्नमेंट बिजनेस कम्युनिटी को ऑन बोर्ड ले। इस मसले का हल बिजनेस कम्युनिटी है। इस मुल्क को बिजनेस कम्युनिटी ने बनाया और बिजनेस कम्युनिटी ही इस मुल्क को बचा सकती है। तो अगर हमें मौका मिला तो हम इंशाल्लाह इस नौजवान नस्ल यूथ के लिए और पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी को मजबूत करके ग्रास रूट तक लोगों के इश्यूज को हल करने की जो उनकी लेगेसी है, जो उनका विजन है, उसी को लेके आगे बढ़ेंगे और यही पाकिस्तान का हल है। मैं चाहूंगा कि ये कहती है बदजुबानी
ये कैसी है बदउनवानी, तुम भी सोचो हम भी सोचे। आज हवा क्यों है तूफानी, तुम भी सोचो हम भी सोचे। किस पर हम इल्जाम लगाएं, किसको अपनी सफों से हटाएं। शक्लें हैं जानी पहचानी, तुम भी सोचो हम हम भी भी सोचे। सोचिए। क्या क्या बात है, क्या इशार बोले हैं इरफान साहब, शुक्रिया। थैंक यू सर। आप जी जी, शुक्रिया इरफान साहब, आपने बहुत अच्छा पैगाम दिया। थैंक यू सर, थैंक जी यू वेरी मच। शुक्रिया। ओके।